21 सितंबर 2004 दुबई की सरजमीन पर दुनिया की सबसे ऊंची बिल्डिंग बनाने का आगाज होता है और उसे नाम दिया जाता है बुर्ज दुबई। दोस्तों, साल 2004 के आखिर तक दुनिया की सबसे ऊंची बिल्डिंग ताइवान की ताइपाई 101 थी, जिसकी ऊंचाई 510 मीटर थी। लेकिन दुबई में लोग एक ऐसी बिल्डिंग बनाना चाहते थे कि जिसका रिकॉर्ड तोड़ना तो दूर, लोग उस जैसी इमारत बनाने का ख्याल भी अपने जहन में ना ला सकें। 6 साल की सरतोड़ मेहनत के बाद आखिरकार 4 जनवरी 2010 को बुर्ज खलीफा की कंस्ट्रक्शन मुकम्मल होती है और दुनिया को हैरान करके रख देती है। दोस्तों, बुर्ज खलीफा की ऊंचाई 829 मीटर है, दुनिया की सेकंड टॉलेस्ट बिल्डिंग से 62% ज्यादा। ये एक ऐसा डिफरेंस था जिसे बीट करना इंतहाई मुश्किल बना दिया गया था। बुर्ज खलीफा की कामयाबी को देखते हुए कई कंट्रीज ने ऐलान किया कि वो इससे भी ऊंची बिल्डिंग्स बनाएंगे, लेकिन कोई भी ऐसी इमारत ना बना सका। दोस्तों, अब 14 साल से ज्यादा गुजर चुके हैं, लेकिन आज तक कोई भी इस रिकॉर्ड के करीब भी नहीं पहुंच पाया। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि आखिर क्या वजह है इसके पीछे कि आज तक कोई भी इंसान ऐसी इमारत दोबारा नहीं बना पाया, और क्या फ्यूचर में बुर्ज खलीफा का रिकॉर्ड तोड़ा जा सकता है, और बुर्ज खलीफा की तामीर के दौरान ऐसा क्या मसला पेश आया था जिसकी वजह से 18 महीने तक कंस्ट्रक्शन बंद कर दी गई थी। एक और नई वीडियो के साथ स्टोरीज बाय राफे में आप सबको वेलकम। दोस्तों, दुनिया की ऊंची इमारत बुर्ज खलीफा की तामीर के लिए 6 साल का वक्त रखा गया था, जिसमें इंजीनियर्स को इस इमारत की तामीर का काम सरअंजाम देना था। कहा जाता है कि अगर इस इमारत का डिज़ाइन तैयार किया जाता तो सिर्फ डिज़ाइन बनाने में ही 3 साल लग जाते और बाकी 3 सालों में इमारत की तामीर नामुमकिन होती। इसीलिए इंजीनियर्स ने फैसला किया कि बुर्ज खलीफा की तामीर बगैर डिज़ाइन के ही शुरू की जाए और कंस्ट्रक्शन के साथ साथ ही इसका डिज़ाइन तैयार किया जाए। यही वजह है कि बिल्डिंग बनाते वक्त इसकी प्रपोज्ड हाइट 550 मीटर रखी गई थी, लेकिन जैसे जैसे इमारत बनती गई, डिज़ाइन बनता गया और इसकी हाइट भी बढ़ती चली गई और बढ़ते बढ़ते 829 मीटर तक पहुंच गई। दोस्तों, इस इमारत को बनाने का रीजन था टूरिस्ट अट्रैक्शन। दरअसल 1990 से पहले दुबई एक गांव हुआ करता था जहां ज्यादातर फिशिंग की जाती थी। बाद में यहां ऑयल भी डिस्कवर किया गया, लेकिन दुबई के हुक्मरान चाहते थे कि वो लोग सिर्फ तेल पर डिपेंड ना करें, बल्कि यहां ऐसी चीज बनाएं जिसकी वजह से दुनिया भर के लोग दुबई का रुख करें। दोस्तों, इस इमारत को बनाने में 1.5 बिलियन डॉलर्स लगे और कम से कम 1200 मजदूरों ने इस काम में हिस्सा लिया, जिनका ताल्लुक दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों से था। जाहिर है कि जिस पर्पस के लिए बुर्ज खलीफा को बनाया गया था वो काफी हद तक सक्सेसफुल रहा। आज दुबई न कि दुनिया की सबसे बेहतरीन टूरिस्ट डेस्टिनेशंस में से एक बन चुका है, बल्कि बिजनेस के लिहाज से भी बहुत आगे है। बहुत सी इंटरनेशनल कंपनीज दुबई आना चाहती हैं, लोग यहाँ रहना चाहते हैं और जमीनें खरीदना चाहते हैं। दोस्तों, बुर्ज खलीफा जैसी ऊंची बिल्डिंग बनाने में बहुत से चैलेंजेस दरपेश थे। इतनी ऊंची बिल्डिंग बनाने में सबसे बड़ा मसला होता है इतनी हाइट पर चलने वाली तेज हवाएं। इसी बात को जहन में रखते हुए बुर्ज खलीफा का डिजाइन कुछ इस तरह बनाया गया था जो इन तेज हवाओं का मुकाबला कर सके और जिससे इस बिल्डिंग को कम से कम एयर प्रेशर फेस करना पड़े। ये डिजाइन बुर्ज खलीफा के एक इंजीनियर बिल बेकर की जानिब से इन्वेंट किया गया था और इस डिजाइन का नाम था बटरस्ट कोर। दोस्तों, यही डिजाइन वजह थी कि बुर्ज खलीफा को इतनी बुलंदी तक ले जाया जा सका। इसके अलावा दूसरा मसला ये था कि ऊपर की बिल्डिंग्स बनाने के लिए कंक्रीट को ऊपर तक ट्रांसफर भी करना था, लेकिन उस वक्त ऐसी कोई मशीन नहीं थी जो कंक्रीट को इतनी हाइट तक ले जा सके। ये काम करने के लिए दुनिया के सबसे बड़े कंक्रीट पंप बनाए गए, जिसकी मदद से कंक्रीट को ऊपर तक ले जाया जा सका। लेकिन फिर आया सबसे बड़ा चैलेंज। दरअसल बुर्ज खलीफा की तामीर और इमारत का ढांचा तो खड़ा हो गया था, लेकिन विंडो पैनल्स लगाने के बाद इंजीनियर्स को एक बड़े मसले का सामना करना पड़ा, जिसकी वजह से बुर्ज खलीफा की कंस्ट्रक्शन रोक दी गई, जो 18 महीने तक रुकी रही। पहले तो इंजीनियर्स का ख्याल था कि बुर्ज खलीफा पर विंडो पैनल्स लगाना कोई बड़ा मसला नहीं होगा, लेकिन दुबई की कड़कती गर्मी में दुनिया की सबसे ऊंची इमारत पर जो विंडो पैनल लगाए जाने थे, उन्हें लगाने से इमारत के अंदर
اندر کا ٹمپریچر دن کے وقت 100 ڈگری سیلسیس تک جا پہنچا۔ دوستوں اتنے زیادہ ٹمپریچر پر ایک انسان کے اس بلڈنگ میں داخل ہونے کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ ان پینلز کے لگانے کے بعد بلڈنگ کو ٹھنڈا رکھنے کے لیے 10 گنا بجلی استعمال کرنی پڑتی، جو ایک ایکسپینسو عمل ثابت ہوتا۔ یاد رہے کہ ونڈو پینلز کا مسئلہ برج خلیفہ کی تعمیر کے دوران کھڑا ہونے والا سب سے بڑا مسئلہ تھا، یہاں تک کہ اس کی انٹیریئر ڈیزائننگ بھی روک دی گئی تھی۔ 18 مہینے تک اسی مسئلے کے حل کی تلاش میں لگے آخر کار جان زرافہ نے اس مسئلے کا مہنگا ترین حل بتایا۔ جان نے ایک خاص قسم کا گلاس بنایا جو سورج کی روشنی سے نکلنے والی الٹرا وائلٹ ریز کو ریفلیکٹ کر دیتا تھا۔ اس ایک گلاس پینل کی قیمت $2000 تھی اور بلڈنگ میں لگنے کے لیے ایسے 24,000 پینلز ریکوائرڈ تھے۔ ان پینلز کی ٹوٹل رقم 3 ارب 60 کروڑ بنتی تھی۔ ان اسپیشل پینلز کو بنانے کے لیے پوری فیکٹری کھڑی کی گئی اور 4 مہینے کے کم عرصے میں ہی ایلومینیم گلاس تیار ہو گئے، جس کو لگانے کے بعد بلڈنگ کے اندر ٹمپریچر کا مسئلہ حل ہو گیا۔ دوستوں یہ تھے وہ چیلنجز جو برج خلیفہ جیسی عالیشان بلڈنگ بنانے میں پیش آئے۔ اب ایک اور سوال کی طرف آتے ہیں کہ کیا فیوچر میں برج خلیفہ جیسی بلڈنگ بن پائے گی؟ تو اس کا جواب ہے ہاں، بلکہ آلریڈی ایسی 2 بلڈنگز پر کام شروع ہو چکا ہے، جن میں سے پہلی بلڈنگ ہے سعودی عربیہ کا جدہ ٹاور۔ دوستوں اگر یہ ٹاور پلان کے مطابق بنتا ہے تو اس کی ہائٹ 1 کلومیٹر سے بھی زیادہ ہوگی اور یہ دنیا کی پہلی بلڈنگ ہوگی جو 1 کلومیٹر کے مارک کو کراس کرے گی۔ اس کا ڈیزائن بھی برج خلیفہ سے ملتا جلتا ہے کیونکہ دونوں بلڈنگز کا آرکیٹیکٹ سیم ہے، ایڈرین اسمتھ، اور اس بلڈنگ کے پیچھے کا پرپس بھی برج خلیفہ جیسا ہے۔ جدہ ٹاور کو بھی سعودیہ میں ایک نیا ڈسٹرکٹ بنانے کے لیے استعمال کیا جائے گا، جس سے اس کی اکانومی اور بھی مضبوط ہوگی۔ اس بلڈنگ کی کنسٹرکشن 2013 میں شروع ہوئی تھی، لیکن 2018 میں اس کی تعمیر روک دی گئی۔ وجہ یہ تھی کہ اس کے انویسٹرز پر کرپشن چارجز لگا دیے گئے تھے اور انہیں اریسٹ کر لیا گیا تھا۔ تب سے لے کر اب تک جدہ ٹاور کی تعمیر اب تک شروع نہیں ہو سکی۔ دوسرا پروجیکٹ بھی دبئی میں ہی ہے جس کا نام ہے دبئی کریک ٹاور اور اس کی پرپوزڈ ہائٹ 1300 میٹر تک بتائی جا رہی ہے، لیکن یہ پروجیکٹ بھی فی الحال رکا ہوا ہے۔ لیکن دوستوں مان لیجئے کہ یہ ٹاور بن بھی گیا، لیکن پھر بھی برج خلیفہ کا ریکارڈ اپنی جگہ قائم رہے گا، کیونکہ دبئی کریک ٹاور صرف ایک ٹاور ہے، جسٹ لائک آئیفل ٹاور، اور یہاں انسانوں کے رہنے کی کوئی جگہ نہیں ہوگی، چونکہ برج خلیفہ ایک بلڈنگ ہے اور جہاں انسان رہ سکتے ہیں، اسی لیے یہ ٹاور دنیا کی ٹالسٹ بلڈنگ کی دوڑ سے آلریڈی باہر ہو چکا ہے۔ دوستوں ٹالسٹ بلڈنگ بنانے پہ بہت سی رقم خرچ ہوتی ہے، اسی لیے بہت سے ملک اس کام کو پیسوں کا ضیاع سمجھتے ہیں۔ چائنا کو ہی دیکھ لیجئے، حال ہی میں چائنا میں ایک لا پاس کیا گیا ہے کہ آپ 550 میٹر سے اونچی بلڈنگ نہیں بنا سکتے۔ اگر آپ بناتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ دکھاوے کے لیے یہ سب کر رہے ہیں اور اس سے وہاں کی سرکار اور لوگوں کو کوئی فائدہ نہیں، تو اسی لیے 550 میٹر سے اوپر بلڈنگ بنانے پر بین لگا دیا گیا ہے۔ دوستوں ابھی تک ایسا کوئی سالڈ پروجیکٹ سامنے نہیں آیا جس سے لگے کہ وہ برج خلیفہ کو بیٹ کر پائے گا، جس کا صاف مطلب یہ بنتا ہے کہ برج خلیفہ آنے والے 15 سے 20 سالوں تک ورلڈ ٹالسٹ بلڈنگ رہنے والی ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے دینا نہ بھولیں اور مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل سٹوریز بائی رافع کو لائک اور سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو پریس کریں۔